दो कैंडिडेट जो प्रोविंशियल हैं और सेंटर के वो अनाउंस करने लगा हूं। जो मुझे आरओ ने लिस्ट दी जिसके मुताबिक 1 पैनल इलेक्शन हुआ, कोई ऑर्गेनाइजेशन और पैनल सामने नहीं आया। बलोचिस्तान में प्रेसिडेंट है मुनीर अहमद बलोच एंड हिज पैनल, सिंध के लिए हलीम आदिल शेख एंड हिज पैनल, केपीके के लिए अली अमीन खान गंडापुर एंड हिज पैनल, और पंजाब के लिए है यास्मीन राशिद एंड हर पैनल, सेंटर के लिए सेक्रेटरी जनरल के लिए उमर अयूब खान और सेंटर चेयरमैन के लिए बैरिस्टर गोहर अली खान। बैरिस्टर गोहर अली खान बिला मुकाबला पीटीआई के चेयरमैन मुंतखब। तहरीक इंसाफ के रजिस्टर्ड वोटर्स ने चेयरमैन का इंतखाब किया। उमर अयूब पीटीआई के बिला मुकाबला मरकजी जनरल सेक्रेटरी मुंतखब। चीफ इलेक्शन कमिश्नर नियाजुल्लाह नियासी ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, अली अमीन गंडापुर सदर तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा बन गए। यास्मीन राशिद पंजाब की सदर मुंतखब हो गई। अकबर एस बाबर के एतराज मुस्तरद कर दिए गए। आम इंतखाबात से कबल नून लीग मुतहरिक, शेर के निशान के लिए उम्मीदवारों के इंटरव्यूज शुरू। नून लीगी उम्मीदवारों को इंटरव्यूज के बाद टिकट जारी होंगे। मॉडल टाउन सेक्रेटेरिएट में पार्लिमानी बोर्ड का पहला इजलास। मरियम नवाज, शहबाज शरीफ और इसहाक डार भी शरीक। सरगोदा डिवीजन के उम्मीदवार फाइनल किए जाएंगे। डिवीजन में 5 कौमी असम्बली और 10 सूबाई हल्के शामिल। नवाज शरीफ तमाम उम्मीदवारों से इनफरादी मुलाकात करेंगे। कायद नून लीग इंटरव्यू के बाद टिकट का इजरा का फैसला करेंगे। इसराइल की सफाकियत इंतहा को पहुंच गई। गजा में बारूद की बारिश कर दी। बनाकुसिन कैंपों पर अंधाधुंध बमबारी। 2 स्कूल्स को निशाना बनाया गया। 184 फलस्तीनी शहीद, सैकड़ों जख्मी। अस्पताल के कंपाउंड में खड़ी एम्बुलेंसेस को बारूद से उड़ा दिया गया। 24 घंटों में 200 से ज्यादा अहदाफ को निशाना बनाया गया। ताज़ा हमलों में 6 इसराइली यरगमारी भी हलाक हुए। हालिया जारहियत में 15,000 से ज्यादा फलस्तीनी शहीद हो चुके। रफा क्रॉसिंग पर पहुंचने वाली इमदाद रोक दी गई। खुराक और अद्वियात की फराहमी बंद। इसराइली जासूस तैयारे गजा में निचली परवासें करने लगे। इसराइली दहशतगर्दी पर हमास की ताबड़तोड़ कार्रवाइयाँ। अल कुद्स ब्रिगेड ने इसराइल पर रॉकेट्स की बौछार कर दी। मुख्तसर वक्त में 107 रॉकेट दाग दिए। इसराइली दारुल हुकूमत मुजाहिदीन के निशाने पर रहा। तल अबीब में मुतादिद मिसाइल गिरे, गाड़ियाँ तबाह। उधर लबनान बॉर्डर पर महाज फिर गर्म हो गया। इसराइल और हिजबुल्लाह के दरमियान झड़पें। 1 घंटे में हिजबुल्लाह ने सहूनी तंसीबात पर 6 हमले किए। जनूबी लबनान में इसराइली बमबारी से 3 शहरी शहीद। इसराइल के शाम पर भी हमले जारी। मुतादिद अहदाफ को निशाना बनाया। उधर नाजायज रियासत से निमटने के लिए हमास की बड़ी ट्रेनिंग। जंगी तरबियत की वीडियो मंजर-ए-आम पर आ गई। इंसानी हकूक के अलमबरदार फलस्तीनियों के कत्लेआम में शरीक निकले। फलस्तीनियों की नस्ल कुशी के लिए अमरीका इसराइल के साथ खड़ा हो गया। खतरनाक बम्बों की खेप सेहूनी रियासत के हवाले की। अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल ने भांडा फोड़ दिया। व्हाइट हाउस ने नेतन्याहू को 15,000 बॉम्ब फराहम किए। 5700 से ज्यादा तोपखाने इसराइल को दिए गए। अमरीका ने 100 बंकर बम भी तल अबीब को भेजे। एक बम का वजन 900 किलोग्राम से ज्यादा था। इसराइल ने बंकर बॉम्ब गजा के गुंजानाबाद इलाकों में गिराए। बॉम्ब अफगानिस्तान, इराक और शाम में इस्तेमाल किए जा चुके। गजा पर बमबारी। दुनिया में इसराइल के खिलाफ तारीख की बदतरीन नफरत। मुख्तलिफ ममालिक में फ़लस्तीनियों से इज़हारी यकजहती जारी। यमन में अवाम का जमे गफीर सड़कों पर निकला। उर्दन और ईरान के शहरी भी एहतजाज के लिए बाहर आए। मैनहट्टन में न्यूयॉर्क टाइम्स की इमारत के बाहर फिर एहतजाज। फिनलैंड के रेलवे स्टेशन पर फ़लस्तीनियों के हक में नारेबाजी। मुजाहिरीन ने फौरी जंगबंदी का मुतालबा किया। गुजरात के ठेकों में किकबैक्स की तहकीकात मुकम्मल। नैब ने एहतसाब अदालत में रेफरेंस दायर कर दिया। परवेज इलाही और मोइन इलाही मरकजी मुलजिम नामजद। रेफरेंस के मुताबिक कौमी खजाने को 1 अरब 23 करोड़ रुपए से ज्यादा का नुकसान पहुंचाया। गुजरात के लिए 116 गैर कानूनी तरक्याती स्कीम्स मंजूर। मनपसंद ठेकेदारों को कॉन्ट्रैक्ट दिलवाकर रिश्वत हासिल करने का इल्जाम। मोइन इलाही के सेक्रेटरी और 2 सरकारी मुलाजिमीन वादा मुआफ गवाह बन गए।
سائفر کیس کی سماعت 4 دسمبر تک ملتوی. اڈیالہ جیل میں خصوصی عدالت کے جج نے کیس سنا. سابق چیئرمین پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کو پیش کیا گیا. 4 دسمبر کو ملزمان میں نقول تقسیم کیے جانے کا امکان. بشرا بی بی سماعت کے دوران موجود رہیں. عدالت 4 ہفتوں میں ٹرائل کا اندیا دے چکی. آحد چیمہ کے خلاف آمدن سے زائد اثاثوں کے ریفرنس پر سماعت. وزیر اعظم کی معاون خصوصی کی بریت کی درخواست پر فیصلہ محفوظ. احتساب عدالت 8 دسمبر کو فیصلہ محفوظ سنائے گی. نیب کی جانب سے وارث علی جنجوعہ ایڈوکیٹ نے دلائل دیے. ایم کیو ایم نے حلقہ بندیوں پر عدم اعتماد کا اظہار کر دیا. متحدہ قیادت نے الیکشن کمیشن پر الزامات کی بوچھاڑ کر دی. خالد مقبول صدیقی کی دھواں دار نیوز کانفرنس. کہا الیکشن کمیشن پیپلز پارٹی کی بی ٹیم بنی ہوئی ہے. الیکشن کمیشن سے مطمئن نہیں, عدم اعتماد کا اظہار کرتے ہیں. حلقہ بندیوں سے لگتا ہے 15 سال سے مسلط لوگ اثر انداز ہو رہے ہیں. خبریں آ رہی ہیں الیکشن کمیشن میں پیسہ چل رہا ہے. نگراں وزیر اعلیٰ الیکشن کمیشن ممبران کی وابستگیاں اور اثاثے چیک کریں. مصطفیٰ کمال بولے پیپلز پارٹی الیکشن کمیشن اور نگراں حکومت کو لگام دینی ہوگی. حلقہ بندیوں کے نتائج کے بعد الیکشن کمیشن پر عدم اعتماد کرتے ہیں. پنجاب کی فضا سے اسموک کی شدت میں کمی. نگران حکومت کا پابندیاں وقتی طور پر ختم کرنے کا اعلان. وزیر اطلاعات پنجاب عامر میر کہتے ہیں مارکیٹس, بازار, ریسٹورنٹس ہفتے اور اتوار کو معمول کے مطابق کھلیں گے. تدریسی سرگرمیاں جاری رکھنے کا اعلان. سکولز میں موسم سرما کی چھٹیاں 18 دسمبر سے شروع ہوں گی. آئندہ ہفتے اسموک کا دوبارہ جائزہ لیا جائے گا. موسمیاتی تبدیلیوں سے نمٹنے کے لیے کلائمیٹ فنڈ قائم. عالمی ماحولیاتی کانفرنس کوپ 28 میں $30 ارب اکٹھا کرنے کا فیصلہ. جرمنی کا $20 کروڑ کلائمیٹ فنڈ میں جمع کرانے کا اعلان. متحدہ عرب امارات $10 کروڑ, برطانیہ $6 کروڑ دے گا. امریکہ کا $1 کروڑ 75 لاکھ اور جاپان کا $1 کروڑ فنڈز دینے کا اعلان. پی ایس ایل میں کھلاڑی توڑنے کے لیے براہ راست پیسے دینے کی پیشکش کا انکشاف. لاہور قلندرز کے سی ای او سمین رانا کہتے ہیں کسی فرنچائز کا براہ راست کھلاڑی سے رابطہ زیادتی ہے. پی ایس ایل فرنچائزز کو ایک فیملی کی طرح برقرار رکھنا ہوگا اور رشوت کے کلچر کا فروغ روکنا ہوگا. اسپیشل اولمپکس پاکستان کے تحت انٹرا اسکول فٹ 5 چیلنج پروگرام کا انعقاد. 7 اسکولز کے 80 سے زائد اسپیشل کھلاڑیوں نے گیمز میں حصہ لیا. اسپیشل اولمپک پاکستان کی چیئرپرسن رونق لاکھانی نے کہا انٹرا اسکول فٹ 5 چیلنج پروگرام کا مقصد ایتھلیٹس کو آگاہی فراہم کرنا ہے. محکمہ خصوصی افراد سندھ کے سیکریٹری طلحہ فاروقی نے کہا اسپیشل اولمپک ورلڈ گیمز برلن میں 80 سے زائد میڈلز جیتنے والے اسپیشل ایتھلیٹس قومی ہیروز ہیں. کراچی میں 16ویں عالمی اردو کانفرنس کے رنگ روایتی گہما گہمی جاری. مختلف سیشنز میں ادیبوں اور شعراء نے سیر حاصل گفتگو کی. صدر آرٹس کونسل احمد شاہ کہتے ہیں اردو ادب کے دلدادہ افراد کی ادبی تسکین کے لیے پروگرام مزید 2 روز جاری رہیں گے. متحدہ عرب امارات کا قومی دن. برادر اسلامی ملک کے لیے خوبصورت گانا جاری. گیت پاکستان اور یو اے ای کی لازوال دوستی کا آغاز. دونوں اسلامی ممالک کے درمیان دیرینہ اور تاریخی تعلقات.